नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल अराफ की आयत नंबर 48 यानी 48। वनादा असहाबुल अराफ़ी और पुकारेंगे अराफ वाले रिजालन यअरिफ़ूनहुम कुछ आदमियों को जिनको ये पहचानते होंगे बेसीमहुम उनके चेहरों से। कालू तो कहेंगे अराफ वाले मा अगना अनकुम नहीं काम है तुम्हारे जम उकुम ना तुम्हारी जमीयत वमा कुन तुम तस्तकबिरुन और ना ही वो जिन पर तुम तकब्बुर किया करते थे घुमांड किया करते थे। मोअज़्ज़ज़ सामीन ये बुर्जों पर होंगे, ये मुमताज़ हैसियत वाले लोग होंगे, ये वो होंगे जिन्होंने लोगों को दावत हक दिया होगा, जो तौहीद के अलम बरदार होंगे। यानी ये ऐसे कॉन्फिडेंस से उनसे खिताब करेंगे जहन्नमियों से जो जहन्नम में आए हुए होंगे, जिनको इन्होंने दावत और तबलीग की होगी और इसके बावजूद वो जहन्नम में आए हुए होंगे क्योंकि उन्होंने इनकी दावत को झुटला दिया था। तो अल्लाह ये कहेंगे जिनको चेहरों से पहचानते होंगे अराफ वाले शख्सियात, वो कहेंगे कि तुम्हारे नहीं काम है ना तुम्हारी माल और दौलत और ना ही वो तुम्हारी जमीयत जिन लोगों के से मिल के तुम बड़े तकब्बुर करते थे कि ये हमारी तादाद है, ये हमें बचा लेगी, और ना ही वो माल जिस पर तुम्हें घुमंड था वो तुम्हारे काम आया। यानी कि किस लिए ये जहन्नम में आए हुए हैं, क्योंकि ये तकब्बुर करते थे। वो जो अल्लाह को बहुत ही नापसंद है वो वाला तकब्बुर जो शैतान ने किया था, यानी मुतकब्बिर शख्स जो वक्त के रसूलों के आगाह कर देने के बाद, ख़बरदार कर देने के बाद भी अपने कुफ्र पर डटे रहें, ऐसे लोग मुतकब्बिर कहलाते हैं। जो अपने दीन के ऊपर डटे रहें ऐसे लोग मुतकब्बिर होते हैं। वरना हक आ जाने के बाद तो हर एक की गर्दनें अल्लाह के आगे झुक जानी चाहिए, ना कि सर का शैतान बन जाना चाहिए। अहाउला इल्लज़ीन अक़समतुम ला यनालहुमुल्लाहु बिरहमत, क्या इन लोगों के बारे में तुम कसमें खा खा कर कहते थे कि अल्लाह इन्हें कोई अपनी रहमत नहीं पहुंचाएगा। यानी ये अराफ वाली शख्सियात कहेंगी क्या ये जो अहले जन्नत हैं, जो जन्नत में ओके हो चुके हैं अल्लाह की तरफ से, क्या इन लोगों के बारे में तुम कसमें खा खा कर कहते थे कि अल्लाह तो इन पर अपनी रहमत नहीं करेगा। यानी ये कुरान दुनिया में तो हिदायत है और आखिरत में ये वैसे रहमत बन जाएगा। जिसने भी इसकी हिदायत पर अमल किया होगा ये आखिरत में उनके लिए रहमत बन जाएगा। तो ये कहेंगे अराफ वाले क्या इन लोगों के बारे में तुम कहते थे कि अल्लाह इन पर अपनी नज़र करम नहीं करेगा। उदखुलुल जन्नता, तो ये यानी अराफ वाली हस्तियाँ कहेंगी इनको कि दाखिल हो जाओ जन्नत में। ला खौफुन अलैकुम वाला अंतुम तहज़नुन, ना ही तुम पर कोई खौफ होगा और ना ही तुम गमगीन होगे। ये जन्नत की ताबीर है, यानी जन्नत में ना माज़ी का पछतावा होगा और ना ही मुस्तकबिल का अंदेशा यानी खौफ होगा। तो ये इस तरह जिस तरह हवाई जहाज़ का कप्तान पहले अपने मुसाफिरों को उतरने देता है आखिर में ख़ुद उतरता है, इस तरह ये पहले अपनी जिनको दावत दीन दी होगी वो दाखिल होंगे जन्नत में, फिर ये अराफ वाली शख्सियात दाखिल होंगी। वना अदा असहाबुन नारी, और पुकारेंगे जहन्नमी असहाबल जन्नती जन्नतियों को, अन अफीज़ु अलैना के उंडेलो हम पर, मिनल माई पानी, और मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह हो या उस रिज़्क़ में से जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है। कालू तो वो कहेंगे जन्नती इन्नल्लाह हर्रमहुमा, बेशक अल्लाह ने ये दोनों चीज़ें हराम कर दी अलल काफिरीन काफरों पर। तो जन्नती जहन्नमी जन्नतियों से कहेंगे कि हम प्यास से मर रहे हैं और तुम्हारे पास जो रिज़्क़ और पानी है ये कुछ हमारे ऊपर भी उंडेल दो। तो वो जन्नती कहेंगे अल्लाह ने ये दोनों चीज़ें काफरों पर हराम कर दी हैं। दुनिया में तो तुम खाते पीते रहे हो, हमारे दरमियान रहे हो, क्योंकि उस वक्त अल्लाह ताला ने अलग अलग नहीं किया था, अल्लाह ने तुम्हें मोहलत दी थी, लेकिन तुम लोगों ने अल्लाह की मोहलत को, जो उसने ज़िंदगी में तुम्हें रसूल भेजा और अल्लाह ताला की हिदायत से आगाह किया, लेकिन तुम अंधे बने रहे, लिहाजा अब अल्लाह ने ये दोनों चीज़ें तुम पर हराम कर दी हैं।
الذین اتخذوا دینہم، یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے دین کو لہوا و لعبا، ہنسی مذاق اور کھیل تماشا سمجھ لیا تھا، وغرتہم الحیات الدنیا، اور دھوکے میں ڈال رکھا تھا انہیں دنیا کی زندگی نے، فالیوم ننساہم، پس آج کے دن ہم انہیں بھلائے دیتے ہیں، کما نسوا لقاء یومہم ھذا، جس طرح یہ اس دن کو بھول چکے تھے، وما کانوا بآیاتنا یجحدون، اور یہ ہماری آیات کا انکار کر دیتے تھے۔ تو اللہ فرمائیں گے کہ کون سے لوگ آئے ہوئے ہوں گے جہنم میں، وہ جنہوں نے دین کو سیریس ہی نہیں لیا تھا، دین اور دین کے بتانے والوں کا ٹھٹھا اڑایا کرتے تھے، انہوں نے آخرت کی زندگی کو ایسے ہی سمجھ لیا تھا، کھیل تماشا، اور دنیا کی زندگی میں مگن ہو گئے تھے، آخرت کو بھلا بیٹھے تھے۔ اب اللہ فرماتے ہیں جس طرح تم نے نظر انداز کیا تھا آخرت کی حقیقت کو، آج ہم بھی تمہیں جہنم میں ڈال کر نظر انداز کیے جاتے ہیں، کیونکہ تمہیں ہماری آیات کا پر یقین ہی نہیں تھا، تم تو ان کا انکار کر دیتے تھے۔ وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ، یقیناً ہم لائے ہیں تمہارے پاس بِکِتَابٍ کتاب، فَصَّلْنَاهُ، ہم نے تفصیل سے کھول کے بیان کر دیا، عَلَىٰ عِلْمٍ، اپنے علم کی بنا پر، ہُدًى، اس میں ہدایت ہے، وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ، اس میں رحمت ہے اس قوم کے لیے جو ایمان رکھتی ہو۔ اللہ فرماتے ہیں امت محمدیہ، اے مسلمانو، یقیناً ہم تمہارے پاس لائے ہیں کتاب، یعنی ان کا تو یہ وہ رہا کتاب کے بارے میں اور دین اسلام کے بارے میں، اب ہم تمہارے پاس قرآن لائے ہیں، کتاب لائے ہیں اپنے علم کی بنا پر، یعنی ہم نے اسے ایسے ہی نہیں اتار دیا، اس میں ہدایت ہے، دنیا میں اس پر ہدایت حاصل کرو، اس کے طریقے پر چلو، اور آخرت میں یہ باعث رحمت بن جائے گا یہ قرآن اس قوم کے لیے جو ایمان یعنی یقین رکھتی ہو۔ حل ینظرون، کیا یہ انتظار کر رہے ہیں، الا تاویلہ، سوائے اس کی حقیقت کی، اس کے انجام کے، یوم یاتی تاویلہ، جس دن آ جائے گی اس کی حقیقت، یعنی یہ کیوں نہیں مان رہے، کیا یہ چاہتے ہیں ہمیں دنیا میں ہی اس کا تجربہ کرا دیا جائے، انہیں دنیا میں ہی اس چیز کا نظارہ کرا دیا جائے؟ اللہ فرماتے ہیں یہ منظر دنیا میں دکھانا ناممکن ہے، ہاں جس دن اس کی تعبیر آ جائے گی، حقیقت سامنے آ جائے گی، یقول الذین نسوہ من قبل، کہیں گے وہ لوگ جو بھول چکے تھے اس سے پہلے یعنی اس دن کو، اس دن وہ لوگ کہیں گے قد جاءت رسل ربنا، یقیناً آئے تھے ہمارے پاس ہمارے رب کے رسول، بالحق، حق لے کر، یعنی اس دن یہ مان لیں گے کہ واقعی وقت کے رسول جو ہمارے رب کی طرف سے آئے تھے انہوں نے سچ کہا تھا اور وہ سچ کے ساتھ ہی آئے تھے، فَهَلْ لَنَا مِن شُفَعَاءَ، تو کیا ہے ہمارے لیے کوئی سفارش کرنے والا، فَيَشْفَعُوا لَنَا، جو ہماری سفارش کر سکے، یعنی اب ہم مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں واقعی رسول آئے تھے، حقیقت لے کر آئے تھے، سچ لے کر آئے تھے، ہم اعتراف کر رہے ہیں، کیا اب ہمارا کوئی ہے سفارشی جو ہمارے لیے سفارش کر سکے، او نُرَدُّ فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذِی، یا ہمیں لوٹا دیا جائے دنیا میں دوبارہ کہ ہم عمل کریں گے ان عملوں کے علاوہ، کنّا نعمل، جو ہم پہلے کیا کرتے تھے، یعنی اب ہم نیک بن جائیں گے، رسولوں کے فرما بردار بن جائیں گے، دین کے پاسدار بن جائیں گے، اب ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دیا جائے، قد خاسروا انفسہم، یقیناً انہوں نے خسارے میں ڈالا اپنے آپ کو، اپنی جانوں کو، وضل عنہم ما کانوا یفترون، گم ہو جائیں گے ان سے وہ جو انہوں نے گھڑ رکھے تھے، یعنی یہ خسارہ پانے والے لوگ ایسے جو دوسروں کے اوپر تکیہ لگائے بیٹھے ہوئے ہوں گے اپنے لیڈروں کے اوپر، وہ سارے ان سے گم ہو جائیں گے، ان کی من گھڑت باتیں ان سے وہاں ختم ہو جائیں گی، وہاں ان خسارہ پانے والے لوگوں کے ہاتھوں کے طوطے ہی اڑ جائیں گے جب وہ اپنے آپ کو خسارے میں دیکھیں گے۔ استغفر اللہ۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔